अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। हम अपने चैनल से अल कुरान में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज का जो हमारा है सबक है वो है रहमानी कायदे का सबक नंबर 7 हरूफ मद्दा। हरूफ मद्दा क्या है, इसके पहले देखते हैं कि जिस हर्फ पर जज़म हो उसको साकिन कहते हैं और जज़म वाले हर्फ अपने से पहले मुतहर्रिक हर्फ से मिलकर पढ़ा जाता है। हरूफ मद्दा 3 है, अलिफ, वाव और या। अलिफ से पहले जबर हो उसे अलिफ मद्दा कहते हैं, वाव साकिन उससे पहले पेश हो उसे वाव मद्दा कहते हैं, और या साकिन हो और उससे पहले जेर हो उसे या मद्दा कहते हैं। हरूफ मद्दा को एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर खींचना जरूरी है, वरना इनका वजूद बाकी नहीं रहेगा। एक अलिफ से ज्यादा भी नहीं खींचना चाहिए जब तक इनके बाद मद का सबब ना हो। मद के सबब 2 हैं, हमजा और सुकून। यानी हरूफ मद्दा 3 है, अलिफ, वाव और या। जो जबर होगी अलिफ यानी जबर के साथ और या जेर के साथ, और पेश जो है और या जो है वो पेश के साथ। अब हम ये नीचे लिखा हुआ है, पीछे जो हमने पढ़ा था वो था बा जबर बा, और इसके साथ अलिफ आ गया है, इसके साथ बा पेश बू हमने पीछे पढ़ा था, इसके साथ अब वाव आ गई है, और ये बा जेर बी, इसके साथ अब या आ गई है। इसको हमने अब ऐसे नहीं करना कि बा जबर अलिफ बा, ये गलत है। अब एक अलिफ के बराबर एक अलिफ की मिकदार इसको खींचेंगे। वो कैसे? बा जबर अलिफ बा, बा पेश वा बू, बा जेर या बी, बा बू बी। नून जबर अलिफ ना, नून पेश वाव नू, नून जेर या नी, ना नू नी। ता जबर अलिफ ता, ता पेश वाव तू, ता जेर या ती, ता तू ती। या जबर अलिफ या, या पेश वा यू, या जेर या ही, या यू यी। सा जबर अलिफ सा, सा पेश वा सू, सा जेर या सी, सा सू सी। शीन जबर अलिफ शा, शीन पेश वा शू, शीन जेर या शी, शा शू शी। जा जबर अलिफ जा, जाल पेश वा जू, जाल जेर या जी, जा जू जी। जा जबर अलिफ जा, जा पेश वा जू, जा जेर या जी, जा जू जी। ज़ा जबर अलिफ जा, ज़ा पेश वा जू, ज़ा जेर या जी, जा जू जी। दा जबर अलिफ दा, दाद पेश वा दू, दा जेर या दी, दा दू दी। दाल जबर अलिफ दा, दाल पेश वा दू, दाल जेर या दी, दा दू दी। हा जबर अलिफ हा, हा पेश वा हू, हा जेर या ही, हा हू ही। हा जबर अलिफ हा, हा पेश वा हू, हा जेर या ही, हा हू ही। आइन जबर अलिफ आ, आइन पेश वा ऊ, आइन जेर या ई, आ ऊ ई। हमजा जबर, हमजा खड़ी जबर आ, हमजा पेश वा ऊ, हमजा जेर या ई, आ ऊ ई। वाइन जबर अलिफ वा, वाइन पेश वा ऊ, वाइन जेर या गी, वा गू गी। खा जबर अलिफ खा, खा पेश वा खू, खा जेर या खी, खा खू खी।
جیم زبر الف جا، جیم پیش وا جو، جیم زیر یا جی، جا جو جی۔ فا زبر الف فا، فا پیش وا فو، فا زیر یا فی، فا فو فی۔ قاف زبر الف قا، قاف پیش وا کو، قاف زیر یا کی، قا قو کی۔ کاف زبر الف کا، کاف پیش وا کو، کاف زیر یا کی، کا کو کی۔ سین زبر الف سا، سین پیش وا سو، سین زیر یا سی، سا سو سی۔ صاد زبر الف صا، صاد پیش وا سو، صاد زیر یا سی، صا سو سی۔ طا زبر الف طا، طا پیش وا تو، طا زیر یا تی، طا تو تی۔ لام زبر الف لا، لام پیش وا لو، لام زیر یا لی، لا لو لی۔ را زبر الف را، را پیش وا رو، را زیر یا ری، را رو ری۔ میم زبر الف ما، میم پیش وا مو، میم زیر یا می، ما مو می۔ واو زبر الف وا، واو پیش وا وو، واو زیر یا وی، وا وو وی۔ یہ تو ہمارا سبق نمبر 7 تھا۔ اللہ کریم ہمیں اچھے طریقے سے سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔